बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान के सियासी उफक पर एक बार फिर DGISPR जनरल अहमद शरीफ चौधरी साहब की एंट्री हुई है और एक ऐसे वक्त में कि जब 27वीं तरमीम का टेस्टर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की जानिब से छोड़ा जा चुका, एक ऐसे वक्त में कि जब फवाद चौधरी इमरान खान साहब की रहाई मगर उनको माइनस करने पर एक नई और मुख्तलिफ ज़बान बोलने लगे, और एक ऐसे मौके पर कि जब बुशरा बीबी और एक अहम तरीन शख्सियत की ऑडियो लीक का मामला एक बार फिर खबरों में है। पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के एक खुद साख्ता और गैर सरकारी तर्जुमान की जानिब से इमरान खान साहब से मुतल्लिक एक सनसनीखेज दावा सामने आया है। नाज़रीन, ये सनसनीखेज दावा क्या है, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक इंतहाई ज़रूरी दरख्वास्त या अहम तरीन पैगाम। ये अब चुप रहने का वक्त नहीं, अपने अपने बच्चों और पाकिस्तानी अवाम के आइनी, कानूनी और जमहूरी हक के लिए आवाज़ बुलंद करें। मैं ये वीडियो आप तक पहुँचा कर अपना फ़र्ज़ अदा कर रहा हूँ, आप भी इसमें हिस्सेदार बन सकते हैं। जी हाँ, कैसे? वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय का इजहार हर सूरत करें, और सबसे बढ़कर अगर अभी तक आपने हमारा चैनल यानी अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें, और ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंच सके। तो जनाब, आगे बढ़ते हैं वीडियो में और ये सनसनीखेज दावा आपके सामने रखते हैं। पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के तर्जुमान क्या बात कर रहे हैं। इस्टेब्लिशमेंट के साथ कशीदगी में कमी की कोशिशें, इमरान खान खुद रुकावट बन गए। दावा किया जा रहा है कि हुकूमत के साथ मुज़ाकरात शुरू करने और मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के साथ कशीदगी में कमी के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ रहनुमाओं और साबिक रहनुमाओं की जानिब से की जाने वाली कोशिशों के बावजूद पार्टी की तसादम की राह पर चलने की पॉलिसी में कोई तब्दीली नहीं हुई। जरा गौर से सुनना है, यह दावा किया जा रहा है और कहा जा रहा है कि इसमें रुकावट खुद इमरान खान है, यानी इमरान खान हमारे रास्ते में रुकावट हैं। क्या कहा जा रहा है? इमरान खान हमारे रास्ते में रुकावट हैं, जिनके समझौता ना करने के मौक़िफ़ की वजह से मुसालत की जानिब बढ़ने में रुकावटें पेश आ रही हैं। समझौता का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है, लेकिन एतराफ़ किया गया है कि इमरान खान साहब हमारे साथ किसी किस्म की कोई डील या NRO नहीं कर रहे। ज़राए ये कहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जेल के अंदर और बाहर मौजूद सीनियर शख्सियात खामोशी के साथ सियासी मुज़ाकरात के लिए कोशिश कर रहे हैं। ये दलील दे रहे हैं कि तसादम की पॉलिसी ने पार्टी को तनहा कर दिया। ये दावा किया जा रहा है और इसके इम्कानात को मादूम किया है। ताहम इनकी कोशिशों को कामयाबी इसलिए नहीं मिल रही क्योंकि इमरान खान हुक्मरान सियासी जमातों और उनके हैंडलर्स और सहूलतकारों के साथ कोई मुज़ाकरात ना करने के हवाले से दो टोक मौक़िफ़ रखते हैं, और सीनियर क़यादत की जानिब से, जो कि कोट लखपत जेल में कैद है, सियासी जमातों के साथ मुज़ाकरात की हमायत के चंद रोज़ बाद ही इमरान खान साहब ने अडयाला जेल से एक सख्त तरीन पैगाम जारी कर दिया था। 8 जुलाई का यह पैगाम था, जिसमें इमरान खान साहब ने इस दावे के मुताबिक यह कहा था कि अब मुज़ाकरात का वक्त ख़त्म हो चुका है, और साथ ही उन्होंने इसी बरस अगस्त में मुल्क गिर एहतजाजी मुहिम का ऐलान कर दिया था। और उसके बाद फिर बड़ी बड़ी तब्दीलियां रूनुमा हुई। खैबर पख्तूनख्वा में सुहेल खान आफरीदी, अपोजिशन कौमी असम्बली में अपोजिशन रहनुमा महमूद खान अचकज़ई और अलामा राजा नासिर अब्बास सेनेट में, और फिर यह दावा किया गया कि सीनियर रहनुमाओं बशमूल शाह महमूद कुरैशी और दीगर मुसालती सोच को मुस्तरद कर दिया। हालांकि ज़रा ये दावा कर रहे हैं कि शाह महमूद कुरैशी साहब तो खुद ऐसी किसी भी कोशिश को मुस्तरद कर चुके हैं कि जिसमें इमरान खान साहब से पूछे बगैर कुछ किया जाए या उन्हें माइनस कर दिया जाए। और फिर सियासी मुबसरीन की एक राय यह भी फैलाई जा रही है कि जब तक इमरान खान अपने तसादम पर मबनी ले जाए, अब इसको वो तसादम कहा जा रहा है, जबकि असल में इमरान खान टूट नहीं रहे, इमरान खान डील नहीं कर रहे, इमरान खान NRO नहीं दे रहे, और इसी इमरान खान साहब के दो टोक लहजे को कहा जा रहा है कि वो फौजी इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासी मैदान में वापसी के इम्कानात कम हैं। तारीख में पहले हमने देखा भुट्टो और नवाज शरीफ के केस में, लेकिन इस मरतबा ये मुख्तलिफ इसलिए है कि 8 फरवरी 2024 के दिन भी इमरान खान साहब की यही पॉलिसी थी
اور لوگوں نے جھولیاں بھر بھر کے ووٹ عمران خان صاحب کی جھولی کے اندر ڈالے، اور پھر یہ کہا جا رہا ہے اس دعوے کے اندر ہے کہ لوگ نجی محفلوں میں پاکستان تحریک انصاف کے یہ اعتراف کرتے ہیں کہ جب تک عمران خان کا اور جو موقف ہے اور جو سوشل میڈیا ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کو ہدف بنانا بند نہیں کرے گا، بامانی مذاکرات شروع نہیں ہو سکتے۔ یعنی یہ شرط رکھ دی گئی ہے کہ آپ تنقید نہ کریں، اسٹیبلشمنٹ کے اوپر ہم آپ کے ساتھ مذاکرات کرتے ہیں۔ اور یہ گزشتہ ویڈیو میں بھی میں نے بات آپ کے سامنے رکھی کہ واحد شرط یہی ہے کل کی ویڈیو کے اندر، کہ کہا جا رہا ہے کہ آپ تنقید نہ کریں۔ لیکن عمران خان صاحب جو کہ اس وقت مقبول اور مرکزی شخصیت ہیں، ذاتی حیثیت میں اسٹیبلشمنٹ کے نزدیک ان کی ساکھ خراب ہو چکی ہے۔ یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے ان کی ساکھ کیسے خراب ہوگی؟ عمران خان صاحب نے تو آئین قانون اور جمہوریت کے لیے سٹینڈ لیا ہے، اور مبصرین یہ بات کرتے ہیں کہ سیاسی بحالی کا انحصار بالآخر متبادل قیادت پر ہو سکتا ہے۔ نکل آئی نا بلی تھیلے سے باہر، میں کہہ رہا تھا نا، یعنی اس پیغام کے اندر یہ کہہ دیا گیا۔ اب ذرا یاد کریں اس مزدور صحافی فیاض راجہ کی وہ ویڈیوز جس میں ہم اس پلیٹ فارم پر بار بار آپ کو دو شخصیات کے فوٹو لگا کر بتاتے رہے کہ شاہ محمود قریشی اور پرویز الہی ان کے متعلق کہا جا رہا ہے، اور اب یہ دعویٰ اس بات کی تصدیق کر رہا ہے کہ انحصار کیا ہے پاکستان تحریک انصاف کی سیاسی بحالی کا، کہ بالآخر متبادل قیادت آئے، یعنی شاہ محمود قریشی یا چودھری پرویز الہی جیسے افراد جو مقتدر حلقوں کے لیے قابل قبول ہو سکتے ہیں۔ آ گئی نا بلی تھیلے سے باہر۔ تاہم موجودہ حالات میں پاکستان تحریک انصاف کی تمام تر سیاست عمران خان کے ہاتھوں میں ہے۔ جو لفظ اس دعوے میں استعمال کیا گیا یرمغال کا، وہ لفظ میں یرمغال استعمال نہیں کروں گا، کیونکہ ووٹ بینک تو ہے ہی عمران خان صاحب کا، اور ووٹ بینک جب عمران خان صاحب کا ہے تو فیصلے انہوں نے کرنے ہیں۔ اور آگے چل کر یہ دعویٰ بتا رہا ہے کہ جناب جب عمران خان نے انکار کیا تو پھر سیاسی حالات نارمل کرنے کی گنجائش کم ہے، اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مسالت کے معاملے میں اس سے بھی کم گنجائش ہے۔ عمران خان کے آگے چوائس واضح ہے کہ وہ تنہائی اور تصادم کی پالیسی جاری رکھیں یا ایک عملی تبدیلی کی جگہ دیں جو پاکستان تحریک انصاف کی سیاسی سپیس کو بحال کریں۔ اور فواد چودھری اور عمران اسماعیل کی تازہ ترین کوششوں کے باوجود اشارے اول اور ذکر چوائس کی طرف نظر آ رہے ہیں، یعنی عمران خان صاحب اجازت نہیں دیں گے۔ یعنی ایک طرف تو کچھ حلقوں نے عمران اسماعیل اور فواد چودھری کو ایکٹیو کیا، اور ساتھ ہی پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے خود ساختہ اور غیر سرکاری ترجمان انصار عباسی کے ذریعے جنگ میں یہ دعویٰ بھی کروا دیا کہ عمران خان صاحب یہ نہیں ہونے دے رہے، اگر وہ ہونے دیں پرویز الہی یا شاہ محمود قریشی کو آگے لے آئیں تو ان کی سیاسی سپیس بھی مل سکتی ہے، عمران خان صاحب کی رہائی بھی ہو سکتی ہے۔ اب یہ سارا بیک گراؤنڈ میں نے آپ کے سامنے اس لیے رکھا تاکہ آپ یہ سمجھ سکیں کہ بیسیکلی فواد چودھری اور عمران اسماعیل صاحب اس وقت کر کیا رہے ہیں، کیسے کس کے کہنے کے اوپر وہ ایکٹیو ہوئے ہیں، بات کیا کر رہے ہیں۔ اب میں آپ کے سامنے وہ کوششیں رکھتا ہوں جو کہ فواد چودھری صاحب کر رہے ہیں۔ کہتے ہیں جی حکومت کو ایک قدم آگے بڑھنا ہے، پاکستان تحریک انصاف عمران خان کو ایک قدم پیچھے ہٹنا ہے۔ کیا کہنا چاہ رہے ہیں جی؟ بات چیت کے لیے گنجائش پیدا کریں تاکہ تصادم کی سیاست ختم کی جا سکے، اور ان کی سیاسی مفاہمت میں میری مہم اسی کا حصہ ہے، اور میں نے لاہور میں شاہ محمود قریشی سے ملاقات کی تھی تاکہ میں انہیں قائل کروں، اور پھر ٹی وی چینل ان کے کیا بیانات چلا رہے ہیں کہ جناب عمران خان صاحب کو ایک قدم پیچھے ہٹنا چاہیے تاکہ گنجائش پیدا ہو، اور آگے چل کر کیا دھمکی دے رہے ہیں کہ اگر پاکستان تحریک انصاف نے بات چیت کی راہ اختیار نہ کی تو اس کے ساتھ ٹی ایل پی جیسا سلوک ہو سکتا ہے۔ اب نکالیں چند دن پہلے کی اسی مزدور صافی کی ویڈیوز آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں، پڑھی ہوئی ہیں، جس میں میں نے کہا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف اصل میں نشانہ ہے اور ٹی ایل پی بہانہ ہے، یعنی تحریک لبیک پاکستان کو سامنے رکھ کر کہا جائے گا ہم پابندی لگا رہے ہیں، اور پھر کہا جائے گا کہ 9 مئی کو تو اس سے بہت زیادہ ہوا تھا، ہم پاکستان تحریک انصاف پر بھی پابندی لگا رہے ہیں۔ اب کیا بات کی جا رہی ہے؟ آگی نا یہاں پر بھی بلی تھیلے سے باہر۔ یہ مزدور صحافی اس پلیٹ فارم پر آپ کے سامنے بڑے قابل فخر انداز میں چند دن پہلے الحمدللہ یہ تمام تر چیزیں رکھ چکا ہے، اور اب اسی جانب اب پاکستان کا روایتی میڈیا بھی رپورٹ کر رہا ہے۔ یہ ڈان نے رپورٹ کیا ہے کہ یہ بات کر رہے ہیں فواد چودھری کہ ان کو ساتھ ٹی ایل پی جیسا سلوک ہو سکتا ہے، اور یہ بات تو ہم آپ کو ہفتہ 10 دن سے کر رہے ہیں۔ اچھا آگے چل کر یہ جو تبصرہ ہے وہ یہ ہمیں بتا رہا ہے کہ سیاسی درجہ حرارت اگر آپ نے کم نہ کیا تو پھر کیا ہوگا؟ عمران خان صاحب باہر نہیں آئیں گے، ماحول ٹھنڈا کرنے کی ضرورت ہے، آپ کو سیاسی سپیس نہیں ملے گا، آپ کو سیاسی سپیس نہیں ملا تو پھر 27ویں ترمیم بھی آ رہی ہے، معاملات آپ کے لیے مزید کم ہو جائیں گے، اور اس میں آگے چل کر کنسٹیٹیوشنل کورٹ ہے، عدالتیں بھی علیحدہ ہے، ججز کے تبادلے بھی مرضی سے ہیں، آرمی چیف صاحب کی مدت ملازمت تعیناتی اور انہیں ہٹانا سب کچھ فوج کے پاس ہے۔ وہ پھر کہتے ہیں کہ حکومت کی دونوں جماعتیں یعنی پیپلز پارٹی اور نون لیگ، اسٹیبلشمنٹ اور پی ٹی آئی 4 فریق ہیں۔ تو یہ مزدور صافی آپ کو بار بار یہی کہتا رہا کہ یہ 4 فریق ہیں: نواز شریف، آصف زرداری روایتی سیاسی مافیا، ان کے ہینڈلرز یعنی اسٹیبلشمنٹ، اور عمران خان۔ میں ذرا آپ یاد کیجئے الحمدللہ یہ مزدور صحافی 3 سے 4 ویڈیوز اس کے اوپر کر چکا کہ آصف زرداری صاحب علیحدہ کوشش کر رہے ہیں،
नवाज शरीफ साहब अलहदा कोशिश कर रहे हैं, पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट अलहदा कोशिश कर रही है कि वो इमरान खान साहब से कोई ना कोई, यानी तीनों फरीक कोशिश कर रहे हैं कि चौथे फरीक से वो कोई ना कोई डील हासिल कर लें। और फिर आगे चलकर फवाद चौधरी साहब कहते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत भी ये बात तय करे। मेरा तो ये नुक्ता नज़र है और मैं नून लीग के रहनुमाओं से भी मिलूंगा। अब इसके ऊपर तज्जिए चल रहे हैं। इसके ऊपर सिर्फ इतना ही नहीं, मजीद इसके ऊपर बातें हो रही हैं कि पीटीआई रहनुमाओं ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की किस्मत संवारने की कोशिशों को तेज कर दिया। यानी जंग ग्रुप भी और डॉन ग्रुप भी बाकायदा तौर पर यह कैंपेन चलाए हुए है कि जनाब तन्हाई पीटीआई की खत्म की जाए, इमरान खान की रहाई की राह हमवार हो, सियासी दर्जा हरारत कम हो। और फिर फवाद चौधरी और इमरान इस्माइल के एक्टिव होने के पीछे भी यही बात की जा रही है। फिर कहा जा रहा है नरम मुवक्कफ रखा जाए। असद कैसर कहते हैं जनाब कि जब तक हमें मैंडेट वापस नहीं करेंगे हकीकी नुमाइंदों को बातचीत नहीं होगी। उन्होंने तो रद्द अमल दे दिया, कह दिया। और -1 फार्मूले की अगरचे तरदीद तो की जा रही है इमरान इस्माइल की जानिब से, लेकिन प्रैक्टिकली बात क्या कर रहे हैं फवाद चौधरी की हुकूमत को कोई खतरा नहीं है। इमरान खान साहब जेल से बाहर आए और फवाद चौधरी, ये शाह महमूद कुरैशी या परवेज इलाही, इस किस्म की क़ियादत, परवेज इलाही की तो खैर वो बात नहीं करेंगे क्योंकि उनके साथ उनके मामलात कुछ और तरह से हैं। शाह महमूद कुरैशी से मुलाकात करना, फिर अंसार अब्बासी के जरिए ये खबर, ये स्टोरी करवाना कि जनाब इमरान खान साहब इस चीज़ के मुखालिफ हैं और जब तक वो परवेज इलाही को या शाह महमूद कुरैशी को आगे नहीं करेंगे उस वक्त तक जो मामलात हैं वो जनाब बेहतर नहीं होंगे। अब दूसरी जानिब चल क्या रहा है, आज सियासी उफक पर DGISPR साहब की भी एंट्री होती है। वो ये कहते हैं कि फौज सियासत में नहीं उलझना चाहती। जब उनसे सवाल किया जाता है 27वीं आईनी तरमीम का, जब उनसे सवाल किया जाता है सुहेल आफरीदी साहब का, तो वो ये कहते हैं कि सुहेल आफरीदी साहब, अब मैं जो हूँ पब्लिक सर्वेंट हूँ, सुहेल आफरीदी साहब अब KPK के मुंतखब वज़ीर-ए-आला हैं, मैं उनके हवाले से कोई बात नहीं करूँगा। अच्छा, अब इसी किस्म की सवाल उनसे पहले भी हुआ था, पिछली प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो बात करते रहे। उस वक्त बेशक सुहेल आफरीदी साहब मुंतखब वज़ीर-ए-आला ना हो, लेकिन वो सियासतदान तो थे और इमरान खान साहब के नामजद वज़ीर-ए-आला भी थे, लेकिन उस वक्त ये बात कर दी। आज उन्होंने ये बात नहीं की। इससे ये लगता है कि उन्हें इस बात से रोक दिया गया था या उन्होंने माजी की अपनी इस बात से सबक सीखा है। अब आगे चलकर वो एक और दावा भी कर रहे हैं कि गजा में अमन फौज भेजने का फैसला पार्लियामान करेगी। यानी ये मामला भी आ गया सामने। ये वही पार्लियामान है कि जिसकी तमाम तर डोरें किसके हाथ में है, ताकतवर हल्कों के। और अब आहिस्ता आहिस्ता इन बातों की तस्दीक हो रही है जो पहले बार बार सामने आती रही कि जनाब इंटरनेशनल फोर्स में पाकिस्तान हिस्सा बनेगा। फिर वो ये कह रहे हैं कि भारत कोई अब बहरी रास्ते से, समुद्री रास्ते से एक बड़ा इंकशाफ उन्होंने किया कि वो कोई फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करना चाह रहा है पाकिस्तान के अंदर। ये बात भी जनाब उन्होंने सीनियर साफियों को बताई कि जनाब भारत जो है, यानी इससे क्या जाहिर हो रहा है, चीज़ें यानी इस तरफ को जा रही हैं कि चाहे अफगानिस्तान के साथ मामलात हों या फिर भारत के साथ मामलात हों, इन तमाम तर मामलात को आगे जाकर हम सेटल्ड होता हुआ इतनी जल्दी नहीं देख रहे। और जब मुल्क में मशरकी बार्डर पर भी, मगरबी बार्डर पर भी इसी किस्म की सूरत हाल होगी कि जनाब इंडिया के साथ ताल्लुकात ठीक नहीं है, वो दोबारा फॉल्स फ्लैग करना चाह रहा है, अफगानिस्तान के साथ मामलात ठीक नहीं है, वहाँ पर हम घुसकर भी मार सकते हैं, ख्वाजा आसफ कह रहे हैं, गारों में पहुँचाएंगे। और आज भी वो ये बात कर रहे हैं कि हालात एक तरह से नहीं रहते, बामियान के मुजस्समे तालिबान ने तोड़े थे, आज उनके सामने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। यानी वो ये बताना चाह रहे हैं कि, और फिर उन्होंने ये बात भी की कि तहरीके तालिबान पाकिस्तान और तहरीके तालिबान अफगानिस्तान एक ही चीज़ें हैं। तो ये बात तो पहले पूरी दुनिया कहा करती थी, हम कहा करते थे नहीं गुड तालिबान है, बैड तालिबान है, तहरीके तालिबान पाकिस्तान ठीक नहीं है, तहरीके तालिबान अफगानिस्तान ठीक है। और आज हम खुद ये बात तस्लीम कर रहे हैं कि ये दोनों एक हैं। तो बहरहाल हमें ये चीज़ें देखनी होगी कि ये जो हकायक पीछे पड़ी हुई किताबों के अंदर महफूज हैं कि ये सिलसिला शुरू कैसे हुआ, जो आज हम डाल देते हैं कि इमरान खान साहब ने कह दिया था कि जनाब मुज़ाकरात करें या आबाद करें, इस किस्म की बातें आज भी उन्होंने इन बिटवीन द लाइन की। लेकिन हमें ब्लेम गेम में जाने की बजाय देखना होगा कि मामलात शुरू कहाँ से हुए। अच्छा, अब इसी माहौल के अंदर अहम तरीन केस साकिब निसार, अहम तरीन शख्सियत पाकिस्तान के रहे हैं, उनके साहबजादे वो भी अहम तरीन शख्सियत हैं। उनकी और बुशरा बीबी की ऑडियो लीक के मामले में एक बहुत बड़ी पेशरफ सामने आई है। इतने अरसे तक इसको रोक के रखा गया था। ये मामला जनाब जस्टिस बाबर सत्तार साहब की अदालत में था। अब इस बदलती हुई सूरत हाल के अंदर ये जो मैंने बैकग्राउंड आपके सामने रखा ना कि 27वीं तरमीम का एक तरफ से शोशा छोड़ा जा रहा है, फवाद चौधरी और इमरान इस्माइल को एक्टिव किया गया है, और फिर ये DGISPR साहब ने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है कि हालात नॉर्मलाइज नहीं है दोनों बार्डर्स के ऊपर, और फिर सियासत पर उन्होंने बात नहीं की और गाजा के हवाले से कहा कि फैसला पार्लियामान करेगी। वही पार्लियामान जो 27वीं तरमीम में कई इख्तियारात जो है वो खुद से पहले भी जो है वो छोड़ चुकी है, और अब कुछ मजीद जनाब इस किस्म की चीज़ें, यानी जिस अदलिया को आज़ाद होना था उसके इख्तियारात खुद ले लिए, और जो वफाकी हुकूमत के अंडर इदारा है एस्टेब्लिशमेंट, उसको जो है खुद मुख्तारी देने के हवाले से जो है वो हो रही हैं बातें कि वो अपने तमाम तर मामलात खुद देखें
یہ باتیں بہرحال ہو رہی ہیں۔ اب اس ماحول کے اندر سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کے بیٹے نجم ثاقب اور بشرا بی بی آڈیو لیکس کیس جو تھا دونوں کا، وہ جسٹس بابر ستار کی عدالت سے یہ معاملہ جسٹس اعظم خان کی عدالت کو منتقل کر دیا گیا۔ جی ہاں، بہت بڑی پیش رفت ہے، کیونکہ بابر ستار صاحب معاملات کو آئین اور قانون کے تحت جس طرح سے لے کر چل رہے تھے، بابر ستار کون ہیں، آئین اور قانون کے ساتھ کھڑے ہیں، کیا بات کرتے ہیں، کیونکہ بشرا بی بی اور ثاقب نثار کے صاحبزادے یہ کہہ رہے تھے کہ ٹیمپرڈ ویڈیو ہے، یہ ویڈیو بنائی گئی ہے بدنام کرنے کے لیے۔ اب آج ہی کے دن 4 نومبر کو اسے جسٹس اعظم خان کی عدالت میں مقرر کر دیا گیا ہے، اور پہلے اس کیس سے جو کچھ چیزیں نکل رہی تھی، اس پہ سپریم کورٹ نے اس کیس میں حکم امتناع جاری کر رکھا تھا، ہائی کورٹ کو بابر ستار صاحب کو مزید کارروائی سے انہوں نے روک دیا تھا، اور دونوں نے، بشرا بی بی اور نجم ثاقب نے، درخواستیں دائر کر رکھی تھی، کیونکہ کہا گیا تھا کہ جناب کہ وہ تحریک انصاف کا ٹکٹ لینے والے ابو ذر سے کوئی گفتگو کر رہے تھے اور کہہ رہے تھے جناب انفارمیشن آئی، یعنی ایک انہوں نے نیکسس ثابت کرنا تھا جھوٹا کہ ثاقب نثار کو عمران خان صاحب کے ساتھ تھے یا کیا، جس پر ثاقب نثار بھی تردید کر چکے۔ اب اس معاملے کو پھر پاکستان تحریک انصاف کے اوپر دباؤ ڈالنے کے لیے دوبارہ سے جھاڑ پونجھ کر لایا گیا، اور یہ معاملات اعظم خان صاحب کی عدالت میں پیش کیے جا رہے ہیں۔ یعنی یہ صورتحال ہے کہ عمران خان صاحب ڈٹے ہوئے ہیں، انصار عباسی صاحب تصدیق کر رہے ہیں، وہ ڈیل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور عمران خان صاحب کو توڑنے کے لیے تمام تر حرکتیں کی جا رہی ہیں۔ تو جناب ویڈیو کے آخر میں ایک مرتبہ پھر کہ آپ امریکہ میں رہتے ہیں یا پھر کینیڈا میں، آسٹریلیا میں ہیں، یورپ میں، برطانیہ میں، کسی بھی جگہ مشرق وسطیٰ میں ہیں، جنوبی ایشیا میں ہیں یا پھر پاکستان میں ہیں، قیمتی رائے کا اظہار کرتے وقت سکونت کا مقام اور نام ضرور تحریر کریں تاکہ آپ کے ساتھ انٹریکشن رہ سکے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔